बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय डियर व्यूअर्स। तो व्यूअर, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्ल्स जो हैं वो AFNS कैसे ज्वाइन कर सकती हैं और किस तरह से लेफ्टिनेंट रैंक हासिल कर सकती हैं। तो आपने वीडियो को अच्छे तरीके से पूरा देखना है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आए और पूरी समझ आ जाए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख लेती हैं तो आपका कोई क्वेश्चन भी बाकी नहीं रहेगा। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन रहे तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना है और हमें बताना है ताकि हम आपकी हेल्प कर सकें। तो चलें जी, विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये AFNS आर्म्ड फोर्सेस नर्सिंग सर्विस है और ये पाक आर्मी की तरफ से ये अनाउंस की जाती हैं। इनकी जॉब जो हैं ये गर्ल्स के लिए सिर्फ और सिर्फ फीमेल अप्लाई कर सकती हैं इसमें। तो ये दो तरह की होती हैं, एक BSc नर्सिंग होता है जो जनरल नर्स होती है और दूसरी जो ट्रेंड नर्स होती है। और हम बात करते हैं पहले BSc नर्सिंग जो कि FSC के बाद अप्लाई कर सकती हैं गर्ल्स जो हैं। तो मोस्टली जो है वो इसी पे अप्लाई करती हैं। तो हम इसी को डिटेल से हम बताते हैं। तो सबसे पहले इनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हम बता देते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन FSC में आपके 50% नंबर आपके होने चाहिए और मैट्रिक में आपके 60% नंबर होने चाहिए। इसमें यह है कि मैट्रिक में अगर आपके कम नंबर हैं 55% हैं और FSC में 50% या उससे ऊपर भी हैं या 60% है 75% है आपके, तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकती। आपके मैट्रिक में भी 60% नंबर होना ज़रूरी है और जो FSC है उसमें परी मेडिकल में आपके जो 50% नंबर है वो होना ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं कि जो सेकंड ईयर में अभी जो है वो पढ़ रही हैं गर्ल्स, वो कैसे अप्लाई कर सकती हैं। वो होप सर्टिफिकेट पे अप्लाई कर सकती हैं। अब जो है कोरोना के दिनों में ये चल रहा है कि जो प्रमोट हुए हैं स्टूडेंट, उनका क्या है, उन्होंने होप सर्टिफिकेट बनवाना है अपने प्रिंसिपल से। उनको कहना है कि जो अंदाजे के मुताबिक आपके जितने माइंड में आपके नंबर हैं कि इतने आ जाएंगे, उतने आपने लगवाने हैं और उस तरह से होप सर्टिफिकेट बनवा लेना है। और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में भी वही नंबर पुट कर देने हैं, क्योंकि इनिशियल जो टेस्ट हो रहे होते हैं वो आपकी जो परफॉर्मेंस होती है उसको देखकर आपके जो है वो पास करते जाते हैं आपको, और फाइनल लिस्ट में आपके जो है वो नंबर काउंट किए जाते हैं और उसकी बेस पे आपकी जो सिलेक्शन है वो भी कंफर्म की जाती है। तो इस तरह से ये आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गई। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बाद अब हम बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की और सारे ट्रेनिंग वगैरह की किस तरह से होती है और रैंक वगैरह की। तो उसमें फिजिकल स्टैंडर्ड में आपकी जो BSc नर्सिंग FSC के बाद आप अप्लाई कर सकती हैं। उसमें जो है एज जो है वो आपकी 17 साल से लेकर मिनिमम एज आपकी 17 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 25 साल उम्र होनी चाहिए। तो ये एज हो गई। और हम बात कर लेते हैं हाइट की। तो हाइट आपकी 5 फुट आपकी रिक्वायरमेंट है। हाइट 152.4 सेंटीमीटर 152.4 सेंटीमीटर आपकी रिक्वायरमेंट है हाइट की। इसमें से अगर आपकी कुछ सेंटीमीटर भी कम है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकती। अपनी हाइट को इंक्रीज करने की कोशिश करें, क्योंकि वहाँ पे फैक्ट्स में लिखा हुआ है, जो आर्मी की वेबसाइट है वहाँ पे लिखा हुआ है कि जिनकी वो हाइट और वेट में, मतलब हाइट में कोई भी इनको उम्र और हाइट में इनको कोई भी रियायत नहीं दी जाएगी। तो इसलिए हाइट अगर थोड़ी सी भी कम है तो उसको आप थोड़ी सी इंक्रीज करने की कोशिश करें और फिर आप अप्लाई करें। अगर आपकी 5 फुट से कम है, 152.4 सेंटीमीटर से कम है, तो आप इसमें अप्लाई ना करें और अपनी हाइट को इंक्रीज करने की कोशिश करें। उसके बाद हम बात कर लेते हैं वेट की। तो वेट आपका BMI एज पर बॉडी मास इंडेक्स के मुताबिक होना चाहिए। तो उसमें यह है कि आपके 5 फुट के लिए आपके कम अज कम आपका 45 किलोग्राम होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 60-65 किलोग्राम तक होना चाहिए। इस तरह से जितनी जितनी आपकी हाइट बढ़ती जाएगी उस तरह से मैक्सिमम जो है आपकी वेट है वो भी बढ़ता जाएगा और मिनिमम में भी ऐड होता जाएगा आगे। तो BMI इसी तरह से होता है। मैं आपको मुकम्मल डिटेल लिस्ट भी आपको BMI की शेयर कर दूंगा वीडियो में, तो आप वहां से देख लेना कि किस तरह से BMI वो काउंट करते हैं। तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इनका जो ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग किस तरह से होती है। तो ट्रेनिंग में इनका ये है कि जो BSc नर्सिंग होती है
وہ آپ جو ہے وہ آپ کی جو 4 سال ہے وہ آپ کی ہوتی ہے ٹریننگ. تو ٹریننگ آپ کی جو ہے وہ کافی سارے سی ایم ایچ ہیں وہاں پہ ہوتی ہے، جو راول پنڈی کا سینٹر ہے وہاں پہ بھی ہوتی ہے، اور جو سی ایم ایچ کھاریاں ہے، سی ایم ایچ ملتان ہے، اسی طرح سے سی ایم ایچ کوئٹہ ہے، تو اور بھی 2 سی ایم ایچ لاہور ہے، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ ٹریننگ ہوتی ہے 4 سال کی. اور جو بی ایس جو دوسری ٹرینڈ نرس ہیں وہ انہوں نے ڈپلوما کیا ہوا ہونا چاہیے، ان کی ایجوکیشنل کوالیفیکیشن میں ہے، تو انہوں نے ڈپلوما کیا ہونا چاہیے نرسنگ کا. اور اس کے علاوہ ان کی جو ٹریننگ ہوتی ہے وہ 6 ویکس کی 6 ہفتوں کی صرف اور صرف ہوتی ہے، اور ان کی راول پنڈی میں ہوتی ہے تو اور سی ایم ایچ کھاریاں میں ہوتی ہے. یہ 2 جگہ ان کی ٹریننگ ہوتی ہے جو ٹرینڈ نرس ہوتی ہیں. اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں کہ صرف اور صرف اس میں فیمیل اپلائی کر سکتی ہیں، میل ان میں اپلائی نہیں کر سکتے، کیونکہ میل کے لیے جو ہے وہ پی ایم میں ہوتا ہے، اور فیمیل کے لیے ان کے جو برابر کا رینک ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اے ایف این ایس میں اپلائی کر سکتی ہیں. تو اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں کہ ان کا جو رینک کیا ہوتا ہے. رینک جو ہے وہ ان کو لیفٹیننٹ کا رینک ملتا ہے. جب یہ اپنی جو ٹریننگ ہے وہ سکسیزفلی کمپلیٹ کر لیتی ہیں، اگر آپ کی ٹریننگ میں اگر آپ کی کوئی کمی کوتاہی ہوتی ہے، اگر آپ کو کوئی ریجیکشن کا پروسیس آتا ہے تو وہ آپ کو ریفر بھی کر سکتے ہیں ٹریننگ میں. اگر آپ ریفر کرنے کے جب وہ جتنا ٹائم دیتے ہیں آپ کو، اگر آپ اس میں جو ہے وہ کمپوز نہیں کرتے، اپنے آپ پرابلم کو سالو نہیں کرتے، تو آپ کو وہ ٹریننگ کے دوران ٹریننگ بھی ریجیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس لیے دوران ٹریننگ بھی تھوڑا سا حساس ہو کے رہنا پڑتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی پرابلم پیش آتی ہے کوئی سیریس، تو آپ کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں ٹریننگ میں. تو اسی لیے لکھتے ہیں کہ سکسیزفل جب ٹریننگ سکسیزفلی کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو جو ہے لیفٹیننٹ کا رینک مل جاتا ہے. تو یہ جو دوسری نرسیں ہوتی ہیں، جو ٹرینڈ نرس ہوتی ہیں، ان کا جو پہلے ہی جو ان کا ہے وہ ان کو مل چکا ہوتا ہے. جب وہ کمپلیٹ کرتی ہیں اپنا پروسیس تو ان کو پہلے ہی جو ہے وہ لیفٹیننٹ کا رینک مل چکا ہوتا ہے. تو ایک چیز ان کے بارے میں رہ گئی ہے، جو ٹرینڈ نرس ہوتی ہیں ان کی جو ایج ہے وہ 18 سے 28 سال تک اپلائی کر سکتی ہیں. مطلب اگر آپ ایف ایس سی کے بعد اپلائی نہیں کر سکتے تو آپ نرسنگ کا پہلے ڈپلوما کر لیں، اس کے بعد کیونکہ 28 سال تک بہت زیادہ عمر ہے تو اس وقت تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں. نرسنگ کا ڈپلوما لیں اور اس کے بعد آسانی سے آپ 6 ہفتوں کی آپ کی ٹریننگ ہوگی تو آپ اس میں بھی اپلائی کر سکتی ہیں. 18 سے 28 سال تک ان کی عمر ہوتی ہے. تو اس کے بعد ہم ایک آخری بات رہ گئی ہے ہم سے کہ جو ان میرڈ ہیں وہ جو ایف ایس سی کے بعد اپلائی کرتے ہیں بی ایس سی نرسنگ کے لیے، جو اے ایف این ایس میں ایڈمیشن لیتی ہیں، وہ صرف اور صرف ان میرڈ اپلائی کر سکتی ہیں، اور ڈائیورس بھی اپلائی کر سکتی ہیں جو ڈائیورس ہوں، اور ویڈو بھی اپلائی کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں دوسری ٹرینڈ نرس کی، وہ جو ہے وہ میرڈ بھی اپلائی کر سکتی ہیں اور ان میرڈ بھی اپلائی کر سکتی ہیں، جس طرح کی بھی ہو وہ اپلائی کر سکتی ہیں. تو اس لیے اگر آپ کا پہلا چانس جو ایف ایس سی کے بعد والا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے تو آپ کے پاس دوسرا چانس ہوتا ہے کہ آپ نرسنگ کا ڈپلوما کریں. اگر آپ کی میرڈ شادی بھی ہو جاتی ہے تو بھی آپ اپلائی کر سکتی ہیں، نرسنگ کا ڈپلوما کریں، اس کے بعد 28 سال تک آپ اپلائی بھی کر سکتی ہیں، عمر بھی زیادہ ہوتی ہے ان کی. تو یہ تھا مکمل جو ہے ان کا پروسیس. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آپ کے تمام سوالوں کے جوابات مل چکے ہوں گے. تو اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن رہتا ہے تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں. تو ہمارے حوالے سے تقریباً یہ پوری ویڈیو جو ہے وہ اسی بارے میں تھی، اور انشاءاللہ آپ کو سمجھ بھی آ چکی ہوگی اور آپ کا کوئی کویشچن باقی نہیں ہوگا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.